इशू नहीं है। फिर 80 अरब का कोलैप्स क्या है? कोई कोलैप्स नहीं है, ये बिल्कुल गलत बात है। स्टेट बैंक हमारे क्या कह रहे हैं आप? मतलब दिवालिया पॉलिसी जी आप बताएं जी, हम यानी कि इस बात को अग्री ही लीग नहीं करेगा कि पंजाब का दिवालिया हो चुका है और पंजाब नून के पास तो तनख्वाहें देने को अपने मन चाहते अफसरान को तनख्वाहें देने के लिए पैसे नहीं, पैदल के हाथ पैर जोड़ के तनख्वाह ली गई है, पैसा दिया गया, फिर तनख्वाहें दी गई हैं। जो आप पुलिस और एस्टैब्लिशमेंट का हो जिसको तनख्वाह न मिली हो वो बता दें कि जिसको महीने की तनख्वाह नहीं मिली सूबे में 400 बंदे की मैंने ऑप्शन की है। ओडी का क्वेश्चन जो है वो मौजूद होता है सूबे के पास, वो क्वेश्चन मौजूद था। अब इस बार ये सिचुएशन मुख्तलिफ होगी क्योंकि फंड्स देखे हसन साहब, एक अंडर डेवलप्ड कंट्री में बड़ा मुश्किल होता है फिस्कल पॉलिसी को लेकर चलना, अवेलेबल रिसोर्सेज को प्रायोरिटाइज करके आपको चलना पड़ता है। मियां साहब जो पहले चीफ मिनिस्टर थे उस वक्त भी ये अंडर डेवलप की था ना? नहीं था, उस वक्त तो था इस तरह की कोई चीज नहीं आई। नहीं, कुछ भी नहीं हुआ, अभी भी कुछ नहीं हुआ। ये शोर बहुत बचा है, शोर ही बचा, वो शोर बचा है। नहीं, अखबारों में कहा गया कि लोगों को देने से इनकार कर दिया, इस किस्म की बात। ये इशू नहीं है, स्टेट बैंक इश्यूज नहीं है जो आवाम हमारी देख रही है, जो पढ़ रही है, जो सुन रही है। नहीं, हर वक्त सूबे के गवर्नमेंट के साथ बैक पर खड़ा हो रहता है। ये एक बजटरी मतलब लाजिम मलजूम है। अच्छा कादरी साहब, अगर ये जो कॉमेडी सिचुएशन, ये तो बताएं आजम साहब, जी नून वाले शोर मचाते रहते हैं कि जी पीपल्स पार्टी के पास वजीर खजाना ही नहीं है, वजीर खजाना ही नहीं है, और नून के पास जो वजीर खजाना वो पीपल्स पार्टी का है। कायरा साहब, नून के पास तो बहुत से वजीर नहीं है। 16,000 एमपी पड़ी हुई है, हेल्थ का IT प्लानिंग एंड डेवलपमेंट खाली पड़ी हुई है, हेल्थ एजुकेशन। जवाब ये है कि हमने बारहा अपने कोalition पार्टनर्स को नंबर 1 ये कहा कि जी आप लिस्ट दें ताकि इसको बढ़ाया जा सके, लेकिन अब जो सिचुएशन हुई है 18th अमेंडमेंट के बाद, हम ये समझते हैं कि हमें उस पर स्टिक करना चाहिए। प्रॉब्लम सबसे बड़ा ये है कि गैर तरक्याती अखराजात जो है ना जी हसन निसार साहब, उसने इस मुल्क का सबसे ज्यादा बिगाड़ किया है। आज प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट के गैर मुल्की दौरों के लिए 13 अरब रुपया मुख्तस किया गया इस बजट में। एक मजाक खेज बात है, 25 लाख रुपया रोज का खर्चा सिर्फ प्रेसिडेंट हाउस और प्राइम मिनिस्टर हाउस का रखा गया। एक ऐसे मुल्क में जहां पिछले महीने एक महीने में 229 लोगों ने खुदकुशी की वजह से खुदकुशी। पूरी दुनिया में वावेला हो रहा है, पूरी दुनिया में वावेला हो रहा है कि हाइडल पावर अगर मौजूद नहीं होगी 60 to 70%, तो उस मुल्क की एनर्जी क्राइसिस जो है वो इतना बढ़ेगा और कीमत बढ़ जाएगी कि वो फैसिलिटेट नहीं कर सकेगी आपकी इंडस्ट्री को, और आपकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाएगी। 11 रुपए का यूनिट है। अगर हाइडल पावर बन रही हो जो कि एक सस्ती बिजली है और वो 60% to 70% ना हो तो वो वायबल प्रोपोजिशन ही नहीं है। बताएं आप, और किसी घर करने पर तुले हुए हाइडल में तो मेरा ख्याल है कोई खांचा वांचा लंबा चौड़ा नहीं है ही नहीं जी। और सबसे बड़ी बात है निसार साहब कि वो एक सोच होती है। जी समीना, आप कुछ कहना चाह रही थी? जी हसन साहब, अभी मेरे भाई ने कहा कि अखराजात फेडरल गवर्नमेंट के बता रहे हैं, तो हम यहाँ पे वजारतों की बात कर रहे थे कि वजारतें तो एम्प्टी पड़ी हुई हैं और उनकी जगह टास्क फोर्सेज ने ले ली हुई हैं। उनके अखराजात कौन बर्दाश्त कर रहा है, कैसे बर्दाश्त कर रही है गवर्नमेंट, जबकि गवर्नमेंट हमारी एक तरफ कह रही है फेडरल, अभी मेरे भाई ने खुद ही बात कर दी, 31 टास्क फोर्सेज अभी फिलहाल मौजूद है पंजाब में। कितनी? 31 हो गई है, पहले ज्यादा थी, इन्होंने अब कम कर दिया, और एक टास्क फोर्स में 2-2, 3-3 चेयरमैन हैं, उनके पास गाड़ियां हैं, उनके दफ्तर हैं, उनके अमला है। मतलब हम कॉन्स्टिट्यूशनली वजारतों को प्रेफर नहीं करें। टास्क फोर्स के नहीं, ज़हीन साहब का तो बता दें। ज़हीन भाई, आप अगर किसी टास्क फोर्स का है? बिल्कुल नहीं, मेरा कोई ताल्लुक नहीं। अच्छा, जो इनके कॉम्पिटेंट लोग हैं वो पीछे हैं, जिनको नवाजा जा रहा है, जिनको चहेते हैं, जो ऑब्वियसली ज़हीन भाई तो उनके पार्टी के वर्कर हैं और बड़े, मैं इनको पर्सनली जानती हूँ ज़हीन भाई को, लेकिन मेरा सिर्फ ये इख्तलाफात है इनसे कि ये अखराजात की तरफ जा रहे हैं, जबकि हर बात पे सुनों की सियासत के नारे लगाए जा रहे हैं। व्हाइट पेपर में वो भी है कोई सासे बेचे जा रहे हैं। जी बिल्कुल, इन्होंने देखिए एक ऐसा बंदा। चले कप ऑफ टी, फिर इसके बाद चाय पीने, चाय का टास्क मेरे जिम्मे ही आता है हमेशा। तो चाय का टास्क पूरा करो भाई।
یہ ہمارا ٹاسک فورس ہے. سوچو ذرا, اگر ایک SMS 1 کروڑ کا مالک بنا دے. کوئی پنجاب کا والی وارث ہے, کوئی مانیٹر کر سکتا ہے؟ حکمران پنجاب کے آ کر پنجاب کے اثاثے بیچ رہے ہیں. پنجاب ہمارا, کل کو تو آپ سنیں گے شاہی قلعہ اور بادشاہی مسجد کا بھی سودا ہو گیا, اس کو بھی بیچ دیا گیا. ابھی قصور میں ریسنٹلی 20 کروڑ کی جگہ ہے, زین بھائی کو پتا ہوگا اس بات کا, 20 کروڑ کی جگہ کو 1.25 کروڑ میں بیچا گیا ہے, جس کے اوپر وہاں پہ بڑا شور مچا ہے. عوام DPO کے دفتر چلی گئی, DCO کے آفس جا رہی ہے, شور ڈال رہی ہے کہ یہ کیا گورنمنٹ آ رہی ہے, لیکن کوئی سننے والا ہی نہیں, والی وارث ہی نہیں ہے. تو اس کے اوپر کون, زین بھائی کون بیٹھے گا, کون کنٹرول کرے گا ان چیزوں کو؟ اچھا نہیں, آپ کے وائٹ پیپر کا آپ کے نزدیک سب سے زیادہ اہم اعتراض کہنے یا پوائنٹ کہنے وہ کیا ہے؟ ایڈمنسٹریٹولی آپ دیکھیے, صبح ہمارا فائنینشلی تو کولیپس کر ہی چکا ہے, پرویز الہی صاحب نے کہہ دیا تھا. اب ایڈمنسٹریٹولی آپ دیکھیں, کوئی افسر ان کے ساتھ اچھا بندہ جو ہے وہ کام کرنے کو تیار ہی نہیں ہے, کیونکہ جو ان کا وے آف, ان کو آپ کہہ سکتے ہیں ٹاکنگ ہی کہہ لیں, انگلی کے اشارے سے تو میاں صاحب 1 منٹ میں ڈسمس کر دیتے. اتنے بڑے 21ویں 22ویں گریڈ کے افسر کو, 20ویں گریڈ کے افسر کو انگلی کا اشارہ ڈسمس. ایک اعتراض ہوئی ہے کہ بہت جونیئر لوگ بہت سینئر پوزیشنز پہ کام کر رہے ہیں. نہیں, ایسی بات نہیں ہے, میں باری باری جواب دے دوں. جی بالکل. ایک تو ٹاسک فورسز کی بات ہوئی جی, یہ بالکل درست ہے کہ بہت سی ٹاسک فورسز بنی. ٹاسک فورس کا کانسیپٹ کیا ہے سر ہمارے دماغ میں, ہم آنسریبل ہیں تو ہم جواب دے رہے ہیں. ایک تو ٹاسک فورس کا یہ آنسر ہے کہ ٹاسک فورس ایک اسپیسیفک جاب کو کرنے کے لیے بنائی جاتی ہے, ایک اسپیسیفک ٹائم پیریڈ کے لیے بنائی جاتی ہے, اور جب وہ جاب ختم ہو جاتا ہے تو وہ ٹاسک فورس ڈیزالو ہو جاتی ہے. کل ملا کے 78 کے قریب ٹاسک فورسز تھیں. اپنا جاب مکمل کرنے کے بعد اب 31 ٹاسک فورسز, اس طرح میری بہن نے فرمایا. یعنی باقی ٹاسک پورے کر لیے انہوں نے. جی, وہ رپورٹ دو چار بتائیں مجھے. وہ گورنمنٹ کو, میں ابھی اس کا کانسیپٹ دے رہا ہوں, پھر واپس آ رہا ہوں. ہوتا کیا ہے, ایک ایسی فورس, ایک ایسی ٹاسک فورس کریٹ کی جائے جو کلین ڈرنکنگ واٹر کے کانسیپٹ کو سمجھے, اس کو کریٹ کرے, اس کو امپلیمنٹ کرے, اور ایک رپورٹ آپ کو دے کہ یہ اسٹرکچر ہونا چاہیے جس پہ کلین ڈرنکنگ واٹر کا پروسیس ٹھیک کیا جا سکتا ہے. وہ اپنی رپورٹ چیف منسٹر کو دے اور اس کے بعد وہ ڈیزالو ہو جائے. یہ کانسیپٹ ہے پوری دنیا میں اس وقت جو ہم نے انٹروڈیوس کیا ہے. پھر وزارتیں کیا کرتی ہیں؟ وزارت کا کام کنٹینیوسلی اس سسٹم کو مانیٹر کرنا ہے جو وہ دیں گے. وزارت ایک امپلیمنٹنگ اتھارٹی ہے. نہیں, وزارت کیوں نہیں انگیج کرتی؟ وزارت پروفیشنلز وزارت کام کرے, وزارت کے انڈر ہی ہوتے ہیں. ٹاسک فورس, اچھا آپ نے کہا اتنی اب تک ڈیزالو ہو چکی ہیں, کیا اچیو کیا؟ وہ تمام رپورٹس جو اچیو کی ہوئی, مجھے پرسائزلی تو میں 1 بائی 1 2 4 5 کہ جو ٹاسک فورسز کمپلیٹ ہو چکی ہیں وہ اپنی رپورٹ اس پرٹیکولر جاب کی فائنینشل اپنا پروفیشنل اپروچ کے ساتھ چیف منسٹر کو دے چکی ہے. اب کیا ہوگا, اب پرٹیکولر وزارت, اس کا سیکرٹری اس رپورٹ کو امپلیمنٹ کرے گا اور اس لینڈ مارک ہے اس گول کو اچیو کرے گا. یہ کانسیپٹ ہے ٹاسک فورس. حسن بھائی, ٹاسک فورس کے دراصل میاں صاحب کو فراڈ نظر آ گئے لوگوں کے. سستی روٹی اسکیم دیکھ لیجئے, اس کے اوپر جو ٹاسک فورس بٹھائی گئی تھی 8 ارب روپے کا نقصان ہوا ہے سستی روٹی کا. بالکل آڈیٹر جنرل کی 25 کروڑ روپے کی سلائیڈز پہ سلائیڈز ٹی ویز پہ آ رہا ہے, لوگ 25 کروڑ کا 8 ارب کا ان کا. یہ لیجیے حسن صاحب, زین بھائی یہ میری بات آپ سن لیں, یہ 8 ارب کا انہوں نے دی تھی سبسڈی. کدھر گئی 8 ارب, کہاں گیا 8 ارب؟ وہ پکڑا گیا ان کا بندہ. میاں صاحب نے ٹاسک فورس ختم کر دی, تو فراڈ ہو گیا میرے نام. پھر میاں صاحب نے پھر ایک فوڈ اسکیم کھولی, ابھی بھی اس کے ہیڈ ہے, ان کے ہیڈ ختم کر دیے, ایک بات کا جواب دے رہے نا, ان کے چیئرمین ختم کر دیے گئے. 25 کروڑ روپے کا ان کے حساب سے کوئی فراڈ ہوا. آپ صرف مجھے اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتا دیں کہ 8 ارب کی سبسڈی میں سے میں نہیں مانتا جو فراڈ ہوا. اگر کوئی ڈسکرپنسی آئی بھی ہے اور 5 کروڑ روپے کی بھی سستی روٹی 2 روپے کے حساب سے لوگوں کو مل گئی ہے, تو کیا یہ بری بات ہے یا اچھی بات ہے؟ لوگوں کو مل گئی, آپ لوگوں سے پوچھیں سیکنڈ میں یہ بہت بات ابھی ہم نے کاف لیگ نہیں بننا, نون لیگ نہیں بننا. زین بھائی ابھی ہم نے جو ابھی روٹی کپڑا مکان سے جو ترس رہی ہے اپنی پارٹی, ہم پارٹی کی خیر خیر یہ کہا ہے
ہے کہ میں دل پہ ہاتھ رکھی ہوں. دیکھیں بات سنیں, میں